अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंसान और ज़मीन की हुकूमत किस्त नंबर 50 लेकर आप सबकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। इससे पहले कि एक साथ आप चैनल पर विज़िट करके सुन सकते हैं और देख सकते हैं। चुनाचे जब फ़ारून को हर तरफ से शिकस्त हो गई और जनाब मूसा फतह याब होते रहे हक और बातिल की इस जंग में हक हमेशा बातिल पर गालिब रहा और बातिल जलील और रुसवा हुआ, तब ये देख लोग हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने लगे और आपको सच्चा रसूल तस्लीम करने लगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वालों में फ़ारून के घर की 2 औरतें भी शामिल थीं, जिनमें एक फ़ारून की बेटी की खादमा खास थी जिनका नाम मशाता था और दूसरी औरत खुद फ़ारून की बीवी हज़रत आसिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा अजमाइन थी। मरवी है कि एक दिन फ़ारून की मुलाजमा फ़ारून की बेटी का सर गूंद रही यानी कि कंघी कर रही थी। इनके हाथ से कंघी नीचे गिर गई, चुनाचे उन्होंने बिस्मिल्लाह पढ़कर कंघी को ज़मीन से उठाया। तब ये अल्फाज फ़ारून की बेटी ने भी सुन लिए। तब इसने पूछा कि ए बीबी, अभी तुमने क्या कहा? क्या तुम मेरे बाप फ़ारून के अलावा किसी दूसरे को रब मानती हो? इस बीबी को समझ आ गई कि इनका ईमान अब राज में नहीं रहा बल्कि फ़ारून की बेटी तक पहुंच गया है। सो अगर अब छुपाएंगी तो झूठ का सहारा लेना पड़ेगा। तब उन्होंने फ़ारून की बेटी के सामने अपने ईमान का इकरार किया और कहा, हाँ, तुम्हारा रब झूठा है और वो हरगिज़ खुदा नहीं बल्कि महज दावा करता है खुदाई का, और इसे किसी चीज़ पर कुछ इख्तियार हासिल नहीं है, बल्कि मेरा और तेरे बाप का फ़ारून का रब तो वो है जो आसमानों और ज़मीन का रब है और जो कुछ इसके दरमियान है, इन सब का रब, और तुम्हारे इख्तियार इसी हाथ में है और वो हर चीज़ पर कादिर है। मैं मूसा और हारून के रब पर ईमान लाती हूँ। बस फ़ारून की बेटी ने जब इसके मुंह से ये बातें सुनी तो अव्वल इन्हें खुद खूब मारा पीटा, फिर बाद इसके अपने बाप फ़ारून को इसके ईमान के बारे में इतला कर दी। चुनाचे फ़ारून के हुक्म पर इस बीबी को फ़ारून मलून के सामने पेश किया गया। तब इसने पूछा, क्या ये बात सच है कि तुम मेरे अलावा माबूद मानती हो और मूसा और हारून के रब पर ईमान रखती हो, इसकी इबादत करती हो? तब इन बीबी ने जवाब दिया, हाँ, मेरा और तेरा और सारी मखलूक का रब अल्लाह है, मैं इसी की इबादत करती हूँ। फ़ारून ने इन्हें चिट लटाकर यानी कि सीधा लटाकर हाथों और पैरों में मेखें गड़वा दी और सांप छोड़ दिए और इन्हें काटते रहे। फिर एक दिन फ़ारून इन बीबी की तरफ आया और कहा, अब तेरे ख्यालात दुरुस्त हुए? वहां से जवाब मिला, मेरा और तेरा और सारी मखलूक का रब अल्लाह ही है। फ़ारून ने डरावा दिया और कहा, अब तेरे सामने मैं तेरे लड़के के टुकड़े टुकड़े कर दूंगा, अब भी मेरी बात मान ले और इस दीन से बाज आ जा। उन्होंने जवाब दिया, जो कुछ तू कर सकता है कर डाल, मेरा ईमान मजबूत है, तू किसी तरह मुझे इससे नहीं हटा सकता। तब इस जालिम ने इनके लड़के को मंगवाया और इनके सामने इसे मार डाला और जब इस बच्चे की रूह निकली तो इसने कहा, ए माँ, खुश हो जा, तेरे लिए अल्लाह ताला ने बहुत बड़े बड़े सवाब तैयार कर रखे हैं और फलां फलां नेमतें तुझे मिलेंगी। उन्होंने इस रूह फरसा वाक़े को देखा और सब्र किया और राजी बारजा होकर बैठी रहीं। फ़ारून ने इन्हें फिर इसी तरह बांधकर डलवाया और सांप छोड़ दिए। तब फ़ारून ने इन्हें दोबारा बंधवा कर डलवा दिया। बाद कुछ अरसा के फिर आया और आकर अपनी बात दोहराई। तब भी इन बीबी ने वही जवाब दिया कि तेरा और मेरा रब और सारी कायनात का रब अल्लाह है और वही माबूद है, बरहक है, और ये कि तू झूठा है। तब मलून ने कहा, अगर अब भी ना मानी तो मैं तेरे दूसरे लड़के को भी कत्ल कर दूंगा। चुनाचे इन बीबी ने फरमाया, तू जो कर सकता है कर गुजर, मैं अपने ईमान से हटने की नहीं। तब इनकी छोटे लड़के को मंगवाया और इनकी आंखों के सामने इसके टुकड़े कर दिए। तब बच्चे ने भी अपनी माँ को खुशखबरी सुनाई। बाद इसके इन बीबी को जब कत्ल किया तो अल्लाह ताला ने फ़ारून की बीवी की आंखों के आगे से पर्दा हटाया। तब हज़रत आसिया ने भी इस औरत का खूबसूरत अंजाम देखा और ईमान लाई।
اور بعض جگہ اس عورت کی 3 بچیوں کا تذکرہ بھی ہے جنہیں فرعون نے ان کی ماں کے سامنے ابلتے ہوئے تیل کی کڑاہی میں ڈالا تھا تاکہ وہ ایمان سے باز آئیں اور فرعون کے اپنا رب تسلیم کریں، لیکن یکے بعد دیگرے تینوں بیٹیوں کی قربانی دینے کے باوجود بھی ان کے استقلال میں کوئی فرق نہ آیا، بلکہ وہ ہر بار یہی کہتی کہ تو کر گزر جو کرنا ہے، میری بیٹیاں اپنے ازلی ٹھکانے پر پہنچ گئی ہیں اور وہ اس دنیا سے بہتر ہے، ان قریب تیرا انجام بہت برا ہوگا، مرنے کے بعد ہمیشگی کی ذلت اور رسوائی تیرے مقدر بنے گی۔ اور اسی طرح جب تینوں بیٹیوں کو تیل میں ڈالنے کے بعد بھی وہ عورت اپنے ایمان سے نہ پھری تو ان کو بھی اسی تیل کے کڑاہے میں ڈال دیا گیا۔ واللہ عالم۔ مروی ہے اس عورت کا ایمان اور استقلال دیکھ کر فرعون کی بیوی حضرت آسیہ بھی ایمان لائی۔ حضرت آسیہ نے سوچا کہ اگر کون سی چیز ہے جو اس عورت کو اس قدر مضبوط بنائے ہوئے ہے، تب اللہ تعالیٰ نے ان کی آنکھوں سے تمام پردے ہٹائے۔ تب حضرت آسیہ نے اس عورت اور اس کی بچیوں کا اللہ کے ہاں خوبصورت انجام دیکھا اور ایمان لے آئیں۔ فرعون کو جب حضرت آسیہ کے ایمان کے بارے میں خبر ملی تو ایک دن اپنے درباریوں سے ان کے بارے دریافت کیا کہ تمہارا میری بیوی آسیہ کے بارے میں کیا خیال ہے؟ تب ان سب نے بڑی تعریفیں کی اور آپ کی اچھائی اور بھلائی بیان فرمائی اور یہ کہا کہ کسی کے ساتھ ظلم اور ناانصافی نہیں کرتی۔ بس فرعون نے کہا کہ وہ بھی موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لے آئی ہیں، اب بتاؤ کیا کرنا چاہیے؟ چنانچہ سب نے قتل کرنے کا مشورہ دیا۔ تب فرعون نے بی بی آسیہ سے ان کے بارے پوچھا تو انہوں نے کہا، ہاں میں رب ارض سماوات پر ایمان لائی ہوں، وہی رب ہے تمام مخلوقات کا۔ تب اول انہیں سارے دربار میں برہنہ کیا اور بعد اس کے زمین پر لٹا کر ان کے ہاتھوں پاؤں میں میخیں گڑوا دیں اور کہا، ملعون نے اگر تو اپنے ایمان سے پھر جائے تو میں تمہیں رہائی دوں گا۔ لیکن حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا حضرت آسیہ نے اس کی بات ماننے سے انکار کیا اور اپنے ایمان پر مضبوطی سے جمی رہیں۔ بعد اس کے فرعون نے کہا، میرے تم پر بہت احسانات ہیں اور تم مجھے بہت محبوب ہو۔ تب حضرت آسیہ نے فرمایا، اللہ کے احسانات تیری نسبت بہت زیادہ ہیں اور مجھے زیادہ محبوب رکھتا ہے۔ تب انہیں باہر دھوپ میں لٹا کر ان کے ہاتھ پاؤں میں میخیں گڑوا دیں۔ فرشتوں نے اپنے پروں سے ان پر سایہ کیا۔ تب ملعون نے حکم دیا کہ ایک بڑا پتھر لا کر آسیہ کے اوپر گرا دو۔ تب حضرت آسیہ نے اللہ سے دعا مانگی۔ ترجمہ اور اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کے لیے فرعون کی بیوی کی کہاوت بیان فرمائی جبکہ اس نے دعا کی، اے میرے رب، میرے لیے اپنے پاس جنت میں مکان بنا اور مجھے فرعون سے اس کے عمل سے بچا اور مجھے ظالم لوگوں سے خلاصی دے۔ سورہ تحریم آیت 11۔ آپ کی دعا قبول ہوئی، چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ان کی آنکھوں کے سامنے سے تمام پردے اٹھا دیے اور انہیں ان کا جنت میں مقام و درجہ دکھایا۔ تب یہ دیکھ کر وہ خوشی سے ہنسنے لگی۔ تب فرعون بھی وہاں آیا اور انہیں ہنستا دیکھ کر کہا، لگتا ہے اس کا دماغ چل گیا ہے جو اس قدر تکلیف میں بھی ہنس رہی ہے۔ پھر ان سے ان کے ایمان کے بارے میں دریافت کیا تو وہی جواب ملا۔ تب ملعون نے پتھر ان پر ڈالنے کا حکم دیا، لیکن پتھر گرنے سے پہلے ہی اللہ کے حکم سے ملک الموت نے ان کی روح قبض کر لی اور جب پتھر ان پر پڑا تب ان میں جان نہ تھی۔ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اجمعین۔ قسط جاری ہیں، قسط نمبر 51 لے کر جلد حاضر ہوں گی۔ آپ کو یہ قسط اچھی لگی ہو تو اچھا سا کمنٹ بھی کر کے جائیے گا، یہ بہت اچھی انفارمیشن ہے، اپنے فیملی دوستوں میں ضرور شیئر کیجیے گا۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔